दुनिया के इस बेपनाह शोर में ना कभी कभी कोई ऐसी कहानी हमारे सामने आ जाती है जो सीधा हमारी रूह में उतरती है। पैरे कामिल दो रूहों का सुनेमाई सफ़र। ये कोई आम सी कहानी नहीं है। ये एक ऐसा सफ़र है जहां अंधेरे को चीर कर नूर तक पहुंचा जाता है। एक ऐसी मंजिल जिसके लिए इंसान अपना सब कुछ लुटा देता है। चले इस अंधेरे और उजाले की कश्मकश को मिलकर महसूस करते हैं। जरा सोचिए, क्या होता है जब एक इंसान के दिमाग के पास दुनिया की हर चीज मौजूद हो, लेकिन उसकी रूह बिल्कुल खाली हो। ये कोई मामूली सवाल नहीं है, ये अंदर तक हिला देने वाली एक हकीकत है। एक ऐसा शख्स जिसके कदमों में हर कामयाबी हो, जिसका दिमाग हर मुश्किल को सेकंडों में हल कर ले, मगर जब वो अपने अंदर झांके तो वहां क्या मिले? सिर्फ एक ना खत्म होने वाला गहरा तारीख खला। और ये खामोशी सुकून नहीं देती, ये तो अजियत देती है। पहला हिस्सा, रूह का खला, एक शानदार दिमाग का कर्ब। और यहीं से हम सलार सिकंदर की इस तारीक दुनिया में कदम रखते हैं। एक ऐसा जहन जो देखने में तो हर लिहाज से मुकम्मल है, परफेक्ट है, लेकिन ये चमकदार खोल उसके अंदर के इस खौफनाक खालीपन को छुपा नहीं पाता। पता है, सलार की जहानत उसके लिए कोई नेमत नहीं थी, बल्कि एक ऐसा भारी बोझ बन चुकी थी जो उसे रोजाना रात को बेसुकूनी की एक नई खाई में धकेल देता था। एक अजीब सी तारीकी, एक उदासी का एहसास जो सालार की पूरी जिंदगी पर हावी था। सब कुछ है उसके पास, लेकिन दुनिया की कोई भी चीज उसकी रूह की प्यास नहीं बुझा पा रही थी। ऐसा होता है ना कि इंसान दुनिया की भीड़ में खड़ा होता है, लेकिन अंदर से वो बिल्कुल तन्हा और भटका हुआ महसूस करता है। एक गहरे रूहानी सफर की फिजा में ये बेचैनी, ये कर्ब खामोशी से बढ़ता रहता है। 150 से ज्यादा का आईक्यू, यानी एक ऐसी गैर मामूली जहानत जो शायद करोड़ों में किसी एक को मिलती है। लेकिन इस सारी कहानी का सबसे बड़ा अलमिया ही यही है कि ये बेपनाह जहानत, ये लाजवाब दिमाग सालार को वो एक चीज नहीं दे सका जिसके लिए वो तड़प रहा था। और वो क्या था? सुकून। सच तो ये है कि जब रूह भटक रही हो ना, तो दुनिया का कोई भी तेज तरीन दिमाग आपको रास्ता नहीं दिखा सकता। दूसरा हिस्सा है रोशनी की तलाश, सच्चाई का एक बेताब ताक़ुब। अब सालार की दुनिया से बिल्कुल हटकर कहानी के दूसरे सिरे पर खड़ी है इमामा हाशिम, एक ऐसी रूह जो मुकम्मल अंधेरे में घिरी हुई है, लेकिन रोशनी की एक छोटी सी किरण के लिए बेताब है। वो एक ऐसी सच्चाई की तलाश में निकल पड़ती है जो उसके ईमान को मुकम्मल कर दे। बेशक ये रास्ता कांटों से भरा हुआ था, लेकिन उसने इस पर चलने की ठान ली। एक तरफ देखिए सालार का गुरूर है, उसकी बेमिसाल दुनियावी कामयाबियां जो असल में सिर्फ उसकी अंदरूनी मौत और कर्ब पर पर्दा डाल रही हैं। और दूसरी तरफ इमामा है, जिसने अपनी सारी दुनियावी आसाइशें, सारा आराम कुर्बान कर दिया, बेपनाह तकलीफ़ें बर्दाश्त की, लेकिन उसके अंदर एक ऐसी रूहानी दौलत और सुकून पैदा हो गया जिसका कोई मुकाबला ही नहीं। कभी कभी ऐसा होता है कि जिसे हम ज़ाहिरी महरूमी समझते हैं, वो ही असल में सबसे बड़ी अंदरूनी खुशहाली होती है। और ये सब इतनी आसानी से नहीं मिला। रूहानी बेदारी की ना एक बहुत ही तकलीफ-देह कीमत होती है। और इमामा की कहानी इस बात की गवाह है कि जब ईमान की इस नाजुक सी रोशनी को बचाना पड़ जाए, तो इंसान को अपने दिल पर कितना बड़ा पत्थर रखना पड़ता है। अपना घर, अपने प्यारे, अपनी पूरी पहचान, सब कुछ पीछे छोड़ देना पड़ता है। उसने जो दर्द सहा, दरअसल वही उस रोशनी की असली कीमत थी। तीसरा हिस्सा, जब दो तकदीरें टकराती हैं, दर्द से बुने हुए रास्ते। तकदीर के खेल भी कितने पुरस्कार होते हैं ना। ज़रा सोचिए, कैसे दो बिल्कुल ही मुख्तलिफ, टूटी हुई और भटकती हुई रूहों के रास्ते आपस में टकरा जाते हैं। ये एक ऐसा मोड़ है जो सच में रोंगटे खड़े कर देता है। ये रास्ते जो इतनी तकलीफ और दर्द से बने थे, आखिरकार एक ही नुक्ते की तरफ खिंचते चले आते हैं। ये कोई आम सा इत्तेफाक नहीं था, ये तो एक ऐसी अटल हकीकत थी जिसे बस होना ही था। रूहानी इर्तिका का ये पूरा सफ़र कई कठिन मराहिल से होकर गुजरता है। सबसे पहला मरहला, वो साल जो सिर्फ सायों और एक अजीब से खालीपन में गुजर गए। फिर आता है दूसरा मरहला, बहरान के वो शदीद लम्हात जिन्होंने इनको अंदर तक झंझोड़ दिया, उन्हें बेदार किया। और आखिरकार तीसरा मरहला, जो कि ईमान और मुकम्मल सुपुर्दगी का मकाम था, उनकी हतमी मंजिल। वाकई दर्द और बहरान ही वो रास्ते बनते हैं जो इंसान को सीधा इलाही राब्ते तक ले जाते हैं। तकदीर का अपना एक वक्त होता है, और यही बात इस पूरे सफ़र का असल महवर है। आप कितनी ही तकलीफ़ों से गुजरें, दूरियों हों, भटकना पड़े, लेकिन इन दोनों का ये टकराव
تو جیسے پہلے سے ہی طے تھا، دنیا کی کوئی بڑی سے بڑی طاقت، کوئی بھی تیز ترین عقل اس مقررہ وقت کو 1 سیکنڈ کے لیے بھی آگے یا پیچھے نہیں کر سکتی تھی۔ چوتھا حصہ، تبدیلی کی آگ، سایوں سے فرار۔ اور پھر وہ وقت آ ہی جاتا ہے جب سالار کی ذہانت کے وہ تمام اونچے اور مضبوط محل ایک ہی پل میں زمین بوس ہو جاتے ہیں۔ اور یہ کوئی پرسکون عمل نہیں تھا، بالکل نہیں۔ یہ ایک ایسا جذباتی اور دردناک زوال تھا جہاں سالار کا ہر وہ غرور ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے جس پر اسے کبھی اتنا ناز تھا۔ وہ اپنے ہی سایوں سے بھاگنے اور بس ایک معافی کے لیے شدت سے تڑپ اٹھتا ہے۔ یہ مکمل خاموشی اور سپردگی کا وہ لمحہ ہے جہاں آ کر سارے کے سارے الفاظ ختم ہو جاتے ہیں۔ سالار کی وہ اذیت، پچھتاوے کی وہ آگ، اور پھر آخرکار رب کے سامنے اس کی وہ سسکیوں بھری التجا۔ یہاں ایک انتہائی متکبر شخص اندر سے بالکل ٹوٹ کر بکھر جاتا ہے تاکہ وہ ایک نئی اور خالص شکل میں دوبارہ جڑ سکے۔ تبدیلی کا یہ سفر کتنا خوبصورت مگر ساتھ ہی کتنا تکلیف دہ تھا۔ اگر ہم اس کے قدم دیکھیں تو پہلا قدم تھا اپنے اندر کے اس بے پناہ خالی پن کو شدت سے محسوس کرنا۔ پھر دوسرا قدم اس گہرے اندھیرے میں سسکتے ہوئے اپنے رب سے التجا کرنا، گڑگڑانا، اور پھر بالآخر تیسرا قدم اس الہی روشنی کو پوری طرح اپنے دل میں اتار لینا۔ یہاں غرور ہمیشہ کے لیے مٹ جاتا ہے اور اس کی جگہ ایک خالص رونے والی سپردگی لے لیتی ہے۔ پانچواں اور آخری حصہ، شفا اور حتمی سکون۔ طویل ترین رات کے بعد کی صبح، کیونکہ ہر لمبی رات کے بعد نہ ایک صبح ضرور ہوتی ہے۔ سالوں کی وہ پھٹکن، وہ بے پناہ درد، قربانیاں اور آنسو بلا آخر رنگ لاتے ہیں۔ یہ وہ مقام ہے جہاں سالار اور امامہ کے زخموں سے بھری روحیں نہ صرف شفا پاتی ہیں بلکہ ایک دوسرے کے وجود سے مل کر اس مکمل سکون کو پا لیتی ہیں۔ ایک ایسی صبح جس کی روشنی نے واقعی پچھلے تمام اندھیروں کو دھو کر رکھ دیا۔ بھٹکتی ہوئی روح کے لیے جو لکھا ہے وہ ہمیشہ تاریک ترین راتوں میں اپنا راستہ تلاش کر لیتا ہے۔ یہ بات کتنی گہری ہے نا، سیدھا دل پر جا کر لگتی ہے۔ یہ صرف کچھ الفاظ نہیں ہیں، یہ ان دونوں کی تقدیر کے ملنے کی سچی گواہی ہے۔ وہ راتیں کتنی ہی تاریک، کتنی ہی خوفناک کیوں نہ تھی، لیکن مقدر کی روشنی نے آخرکار اپنا راستہ خود ہی بنا لیا۔ حقیقی تکمیل دراصل حتمی سپردگی میں ہی ہوتی ہے۔ یہ وہ سچائی ہے جو انہوں نے اتنے درد کے بعد پائی۔ جب تک انسان اپنا سب کچھ، اپنی مرضی، اپنی وہ نام نہاد ذہانت اس ذات کامل کے سپرد نہیں کر دیتا نا، تب تک وہ سکون، وہ منزل ملنا ناممکن ہے۔ اور یہی وہ حتمی سچائی تھی جس کی انہیں اتنے سالوں سے تلاش تھی۔ اب اس پورے سفر کے بعد ایک بہت ہی گہرا اور چبھتا ہوا سوال ہمارے سامنے آتا ہے۔ ذرا سوچئے، جب ایک دماغ اپنی تمام تر ذہانت، اپنی ساری منطق کو آزما کر تھک جاتا ہے، جب عقل کے سارے دروازے بند ہو جائیں، تو ایک بھٹکتی ہوئی روح کو بآخر اپنے گھر واپس آنے کے لیے کس چیز کی ضرورت ہوتی ہے؟ آخر وہ کیا چیز ہے جو اس بھٹکتی ہوئی روح کا ہاتھ تھام